औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से जामियत सवर हयात खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह, इस किताब का मुसन्नफ़ चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और कुरान और हदीस और सुन्नत की रोशनी में हम अपने फलाही, समाजी, माशी, सियासी मसाइल हम किस तरह हल कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। सुबहान अल्लाह, ऐ मेरे रब्बे करीम, तू तमाम ऐबों से पाक ज़ात, भरोसे के काबिल यानी लाजमी तौर पर साथ ना छोड़ने वाला यानी हर वक्त साथ रहने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, ख़ास तारीफ़ के काबिल यानी लाजमी तौर पर साथ निभाने वाला। और अल्लाहु अकबर, बहुत ज़्यादा बड़ाई यानी सब ताकतों का मालिक। सुबहान अल्लाह का मतलब ऐबों से पाक मानना है, मगर ज़ात बारी ताला को हमसे गिला होगा कि इसकी तमाम तर निशानियों के बावजूद हम इस पर भरोसा नहीं करते। इस लिहाज से अम्बिया की मिसालें दी गई कि अम्बिया हर मामले ज़ात बारी ताला पर एतमाद करके चले, और मैंने कभी नहीं देखा और ना ही सुना कि मसाइल को इस पर छोड़ देने से किसी का कोई मसला हल ना हुआ हो। सुबहान अल्लाह का मतलब अल्लाह को तमाम ऐबों से पाक मानकर मुकम्मल भरोसा कर लेना है। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब तमाम तारीफ़ों वाला। तारीफ़ इसकी की जाती है जिससे हद दर्जा मोहब्बत हो, और मोहब्बत जिससे भी की जाए इसकी मान कर चलने का तकाजा करती है। अल्लाहु अकबर का मतलब अल्लाह की बड़ाई पेश करना है कि वो ज़ात बारी ताला बहुत बड़ा है। इसमें लफ्ज़ बहुत बड़ा का मफ़हूम लामहदूद ताकत का सरचश्मा, क्योंकि बहुत बहुत की कोई हद नहीं, तो गोया रब्बे करीम की ज़ात में कोई ऐब नहीं, यानी हर सूरत में वादा निभाने वाला और तमाम मामूलात में जिनको मान कर चला जाए, और सरचश्मा ताकत यानी सब कुछ कर सकने की ताकत रखने वाला के मानने का इकरार है। निज़ाम सरमायादारी में कुर्बानी में भी मुसाबकत, कंपटीशन का माहौल बन गया। कुर्बानी का नाम देकर सरमाए की नुमाइश होती है। ज़्यादा मकदार में इबादत करना मज़हब से काट देगा और माशरे से भी, इसलिए कि ज़्यादा मकदार में इबादत की तरगीब से लोग इबादत करने से कतराते हैं, या इबादत में मगन रहकर समाजी किरदार और समाज से कट कर मस्जिद और इबादत तक अपनी ज़िंदगी को महदूद कर लेते हैं। अगर कोई कहे काबतुल्लाह लिसानियत यानी महज मुसलमानों का मरकज़ है, तो मैं उसे कहता हूँ कि वो इस्लाम के तरबीती निज़ाम की पैरवी इख्तियार कर ले, जिसका मानना निज़ाम फितरत को मानना ही है। उसे बैतुल्लाह में दाखिले से कोई नहीं रोकेगा। इबादत की ज़्यादा मकदार का मैं ही इसलिए दाई यानी कि दावत देने वाला नहीं, क्योंकि ज़्यादा को बोझ समझकर लोग बिल्कुल ही छोड़ देते हैं। जो इबादत फ़र्ज़ की गई है उम्मत के लिए, इसकी तरगीब देनी चाहिए, ताकि सब अपने रब से तल्लक जोड़ने वाले बन जाएं। काबतुल्लाह तजल्लियात इलाहिया का मरकज़ और बैनुल अक़वामी इत्तेहाद की अलामत है। इसकी किसी तरह से भी हद तक जायज़ नहीं। समझ आने पर ही तो जो ठहर पाती है, वरना किसी और तरफ मबजूल हो जाएगी। बेशक रब्बे करीम को तमाम ज़ुबानों पर अबूर हासिल है, और वो समझने वाला और ख़ूब जानने वाला है, लिहाजा अल्लाह का ज़िक्र अपनी ज़ुबान में भी किया जा सकता है। ज़ालिम को रब्बे करीम के नतीजे पर कुदरत रखने और जुल्म के नतीजे के तौर पर खुदाए पाक के सज़ा दे सकने पर भरोसा नहीं होता, इसलिए तो ज़ालिम जुल्म करता चला जाता है, और इस खुदा की खुदाई पर भरोसा ना होना ही शिरक है। लिहाजा खुदा की कुदरत पर अदम इत्माद यानी शिरक इंसान को बेलगाम घोड़ा बनाकर मनचाही का तसव्वुर मादे पर ईमान होना है, जो किसी को भी हवस परस्ती की तरफ राग़िब रखता है।
مگر نظریہ توحید، خدا کی رضا کے لیے مخلوق کی فلاح کا تصور، احساس اور احسان کا ظرف پیدا کر کے انسان کی اخلاقی بنیاد پر تعمیر و ترقی رکھنا جاری رکھتا ہے۔ مسجد ایک عمارت ہے جس کا مقام اخلاق و کردار کی بنیاد پر انسان کی تعمیر و ترقی سے ہے، مگر جس کی وجہ سے مسجد کا مقام ہے یا جس کے لیے بنائی گئی، جس نے بنائی وہ خود حقوق سے محروم و غلام ہے، اور غلام ہوتے ہوئے تعمیر و ترقی یا خوشحالی کیسے ممکن ہے؟ اگر خوشحالی اور امن و سکون ہو تو تب تو غلام نہیں۔ عبادت کرتے ہوئے میں تصورات کی آنکھوں سے اپنے رب کو دیکھتا ہوں، اور جب میرا رب مجھے نظر آتا ہے تب تو دنیا کی ہر چیز چھوٹی اور لذتیں بے معنی ہو جاتی ہیں، کیونکہ رب کریم کی چاہت کا تصور مخلوق کی فلاح کے ذریعے اپنے رب کی رضا چاہنے کے علاوہ تو سب چاہتے مٹا دیتا ہے۔ ہمارا حجی، کسی نے کہا وہ بچہ کچرے سے کھانا کھا رہا ہے۔ اسے جواب ملا کہ اس مرتبہ حج پر گیا تو ان کے لیے دعا کروں گا، یعنی جن اعمال کے کرنے پر اللہ نے ہمیں ہمت اور اختیار دیا، ان اعمال کے کرنے کو بھی ہم اللہ پر ہی چھوڑ دیں گے اور بے عمل ہو کر دعاؤں کا سہارا لیں۔ اس دعا کی حیثیت ایسی ہے جیسے بغیر شادی کیے بچے کے لیے دعا کے کرنے کی، جبکہ دعا تو عمل کے نتیجے کے لیے ہوتی ہے، کیونکہ نتیجہ خالق و مالک کے ہی اختیار میں ہے۔ ذکر الہی رب کریم پر بھروسہ پیدا کر لینے کی وجہ سے سکون کا سبب بنتا ہے۔ دوسروں کو دعائیں دینا خیر خواہی کے جذبات ہیں، اور دوسروں کی خیر خواہی چاہنا روح کو ترقی دینا ہے۔ لہذا دعا دینے سے اپنی روحانی ترقی کے ساتھ ساتھ خیر خواہی اور نیکی کا ماحول بننے کی وجہ سے معاشرہ بھی ترقی کرتا ہے، اور معاشی خوشحالی اور امن کا پیدا ہو جانا ہی دین اسلام ہے۔ حقوق اللہ کا تصور حقوق انسانیت کے بغیر تو بے معنی ہو جاتا ہے، کیونکہ ذات باری تعالیٰ ہماری عبادت کا محتاج اور ضرورت مند نہیں۔ ہیرا پھیری بے ایمانی ہے، اور بے ایمان اسے کہا جاتا ہے جس میں ایمان نہ رہے، یعنی منفی سوچ اور خود غرضانہ ذہنیت ہو جائے، کیونکہ ایمان مثبت اور اجتماعی سوچ کا نام ہے۔ سوچ خیر خواہی والی ہو اور دوسروں کے لیے ہو، دراصل ایسی سوچ ہی معاشرے کو ترقی دے سکتی ہے۔ داڑھی رکھ لینے اور نماز پڑھنے کا کیا دوسروں کو کچھ فائدہ پہنچتا ہے؟ یا پھر اخلاق و کردار سے؟ البتہ عبادت سے اخلاص اور اخلاق کی تعمیر و ترقی ہو جانے سے اچھا کردار ضرور بنتا ہے۔ ریت کے ذرے بھی رب کریم کا ذکر کرتے ہیں، کیونکہ وہ ہر وقت اپنے رب کے حکم کے مطابق نقل و حرکت کے منتظر رہتے ہیں۔ ان کا منتظر رہنا ہی اپنے مالک کی طرف دھیان یعنی کہ ذکر ہے۔ مسجد اور بازار کی سوچ میں فرق ہے کہ مسجد میں سب لوگ ایک ہی مقصد لے کر جاتے ہیں، اور مقصد اپنے رب کی رضا ہوتا ہے، مگر بازار میں ہر کوئی الگ الگ مقصد لے کر جاتا ہے، اور وہ محض ذاتی ہوتا ہے۔ جب مسجد والی سوچ اپنے رب کی رضا کے لیے مخلوق کی فلاح کی سوچ، سیاست، معیشت اور معاشرت پر غالب ہو جائے، تب تو معاشرہ اعلیٰ اخلاق کا نمونہ بن جائے گا۔ اور اگر بازار کی نفسا نفسی کی ہوس پرستی اور نفس پرستی کی سوچ مسجد اور مذہب پر غالب آ جائے، تب مذہب رسم بن کر معاشرتی کردار کھو بیٹھتا ہے۔ خود کی توجہ ہی سے دعا کی مقبولیت محسوس ہو جاتی ہے۔ جھوٹ یا سچ بولنے کو فائدے اور نقصان کے ترازو میں تولنا حکمت ہے، کیونکہ بعض اوقات سچ بولنا کڑوا ہی نہیں، زہریلا بھی ہو سکتا ہے، اور جھوٹ بولنا فساد سے بچا دیتا ہے۔ صدقے کا مطلب مساکین غربا کی سپورٹ، مدد ہے، اس لیے اس سے بہتر عمل کیا ہو سکتا ہے؟ یہ عمل تمام مذاہب کے نزدیک نہ صرف انتہائی اہمیت کا حامل ہے بلکہ انسانیت کا ترہ امتیاز بھی ہے۔ تو دوستو، اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ایپیسوڈ یعنی کہ ایک ساتھ آپ کو بآسانی ملتی رہیں، اور اس
ان ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نالج مل سکے کہ اسلامی طریقہ کار کو اپنا کر موجودہ دور میں ہم کیسے زندگی گزار سکتے ہیں۔